पंजाब में इक़्तिदार के लिए जारी खींचातानी, जिसका मंजरनामा हमने आपके सामने रखा, इसका फ़ाइनल राउंड अभी बाकी है और इसके लिए तैयारियां बहरहाल दोनों जानिब से हो रही हैं। हम पलना नज़र आता है चीफ मिनिस्टर हाउस और बमुकाबला गवर्नर हाउस। गवर्नर हाउस की पुश्त पे खड़ी है वफाक की क़ुव्वत और चीफ मिनिस्टर हाउस के पीछे खड़ा है PTI और इमरान खान की मकबूलियत। और यकीनन इस वक्त पंजाब में जहाँ पर यह मुकाबला हो रहा है, हुक्मरान इत्तेहाद की गैर मकबूलियत और PTI की मकबूलियत, इस पूरे पस मंज़र के दौरान अभी आखिरी राउंड बाकी है, जिसके लिए हुकूमत की जानिब से वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कह चुके हैं कि आज निस्फ़ शब उनके बकौल गवर्नर बलीगुर रहमान डी नोटिफाई कर देंगे, छुट्टी कर देंगे वज़ीर आला की, मुंतखब वज़ीर आला की और उनकी हुकूमत की, और अगर इस पर मुज़ाहमत हुई तो गवर्नर राज लगा दिया जाएगा। ये ऐलान है जो वफाकी हुकूमत की जानिब से उसके वज़ीर दाखिला ने किया है, लेकिन गवर्नर राज उसका क्या अंजाम होगा। और इससे पहले गवर्नर राज की जो साख रही है पाकिस्तान में, ख़ुद पंजाब में और ख़ुद मुस्लिम लीग नून इसको सह चुकी है पीपल्स पार्टी के हाथों, तो ये पूरी सूरत हाल यकीनन पाकिस्तान की सियासत के लिए अच्छी नहीं होगी और ना ही इसके कोई पॉजिटिव असरात नज़र आते हैं। इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है? वज़ीर आला हाउस में तैयारियाँ हैं, ज़मान पार्क में इमरान खान अपनी सोच विचार और अपनी मशावरत में मसरूफ़ है और गवर्नर हाउस में वफाक की पूरी क़ुव्वत जो है वो उसने अपनी क़ुव्वत को मुज्तमई किया है। ताज़ा तरीन सूरत हाल वहाँ का मंजरनामा जानने के लिए हम जाते हैं। गवर्नर हाउस के बाहर मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे ख़ुसूसी और लाहौर में हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ हसन रज़ा। बहुत बहुत शुक्रिया हसन रज़ा। बताइएगा कि पहले तो क्या ये जो राना सनाउल्लाह ने कहा है कि वो 12 बजे गवर्नर जो है वो छुट्टी कर देगा वज़ीर आला की और ये हुकूमत ख़त्म हो जाएगी और अगर इसके जवाब में कोई रद्द अमल आया तो फिर गवर्नर रूल लग जाएगा, क्या वाकई इसकी तैयारी है? अब से दो ढाई घंटे के अंदर ऐसा होने वाला है? कांवर साहब, आज सुबह से ऐसा लग रहा था कि राना सनाउल्लाह साहब कोई बड़ा एक्शन करना चाहते हैं और हमने देखा कि CM ऑफिस के बाहर भी कंटेनर पहुंचाए गए और गवर्नर हाउस, अगर आप मेरे अक़ब में भी देख सकते हैं, यहाँ पर भी जो है बाकायदा वो पुलिस और दीगर नफरी तैनात की गई और रास्ते बंद किए गए। यहाँ पर जो है हंगामी तौर पर इक़दाम करते हुए ज़रूर दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि आज सुबह जब आसिफ जरदारी साहब और शहबाज शरीफ के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ, उसके बाद गवर्नर हाउस में काफ़ी जो है तब्दीलियाँ देखने को मिली। सुबह तो ये तय हुआ था, जो इजलास गवर्नर पंजाब ने किया था, कि हम स्पीकर पंजाब असम्बली को एक ख़त लिखेंगे जिसमें एक पैराग्राफ ऐड करके उनसे कहेंगे कि आज ही आप वज़ीर आला का जो है वो अदम एतमाद करवाएं। अगर वो नहीं करेंगे तो फिर हम मज़ीद उनको 2 दिन एक्सटेंड कर सकते हैं। लेकिन अचानक 1 बजे के करीब ये मामला तब्दील होता दिखाई दिया और फौरी तौर पर राना सनाउल्लाह की तरफ से ये बयान भी सामने आया कि हम जो है वज़ीर आला पंजाब को डी नोटिफाई कर देंगे और वही वो हवाला देते हैं आर्टिकल 130 और क्लास 7 का कि उस पर अमल दरामद नहीं किया गया और आइन की खिलाफ वर्जी करने पर गवर्नर यह कदम उठाने जा रहे हैं। और आज जो है यहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत भी यहाँ पर पहुँची रही, जो पंजाब असम्बली की है, उन्होंने भी गवर्नर पंजाब से मुलाकातें की और तैयारी तो होती दिखाई दे रही है। कांवर साहब, अगर देखा जाए तो जो इंतज़ामिया है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और वो भी आज तब्दील कर दी गई, जिसका कि चीफ सेक्रेटरी पंजाब कामरान अली अफजल कई अरसे से चाह रहे थे कि छुट्टियां उनको दी जाए। लेकिन लेकिन आज उनको ये बताएं कि क्या ये कोई बिल्कुल लाइनें या लाइंस जो हैं वो बिल्कुल क्लियरली ड्रॉ हुई हुई हैं? क्या वो लकीरें खींच दी गई हैं और क्या ब्यूरोक्रेसी के लिए कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा कि वो 12 बजे के बाद अगर गवर्नर का एक डी नोटिफाई का ऑर्डर आए तो वो उसको पूरा मान ले और जो चीफ मिनिस्टर वाली पोजीशन है उसको ना माने और वो तमाम अहकामात अपने तौर पे गवर्नर से लेना शुरू कर दे, क्योंकि वो गवर्नर राज तो नहीं है, गवर्नर तो डायरेक्ट अहकामात किसी भी सूरत में नहीं दे सकता, तो फिर वो किससे अहकामात लेंगे? कांवर साहब, यहाँ पे बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन पाई जाती है। वज़ीर आला पंजाब ने कुछ देर कबल जो है सूबाई काबीना का इजलास कल तलब कर लिया है और ब्यूरोक्रेसी को कहा है कि कल उन्होंने हर सूरत ऐवान वज़ीर आला पहुँचना है। दूसरी जानिब गवर्नर पंजाब की तरफ से इम्कानात हैं कि यहाँ पर रेंजर्स की तैनाती के हवाले से भी जो है वो मुशावरत जारी है, जिसमें राना सनाउल्लाह खुद उस इजलास की सदारत कर रहे हैं और फिर डायरेक्शन देंगे, फिर उस पर गवर्नर पंजाब क्योंकि पार्टी के हैं उस पर अमल दरामद करेंगे, तो वो भी अपनी तरफ से जो है वो तैयारियों में है कि हम हर तरह से कंट्रोल संभालें। अगर इंतज़ामिया और ब्यूरोक्रेसी की बात की जाए, सिविल और पुलिस ब्यूरोक्रेसी आज बड़ी तब्दीलियाँ लाई गई। चीफ सेक्रेटरी पंजाब मुस्तकिल तैनात कर दी हैं
عبداللہ خان سنبل کو، جو پہلے بھی شہباز شریف کے ساتھ تعینات رہ چکے ہیں پنجاب میں اور نگران سیٹ اپ میں بھی جو ہے امپورٹنٹ پوزیشن پر تھے، اور اگر آپ دیکھا جائے تو جو آئی جی پنجاب کا لک آفٹر چارج تھا وہ کنور دلشاد سے واپس لے کر غلام رسول زاہد کو دے دیا گیا ہے، اور کیونکہ ان سے پہلے معاملات طے ہوئے تھے، پھر ان کو جو ہے اطلاعات یہ ہے کہ پھر ان کو ذمہ داری دی گئی ہے تاکہ وہ جو ہے انتظامی معاملات وہ پی ڈی ایم طریقے سے اپنے طریقے سے چلا سکے۔ یہاں تو حد تک نظر آتا ہے کہ وہ شاید ان کے احکامات پر عمل درآمد کریں گے، لیکن جو دیگر لوکل آفیسرز ہیں وہ کس حد تک عمل درآمد کرتے ہیں یہ تو کل دیکھنا ہوگا۔ اور دوسری جانب اگر دیکھا جائے تو یہ جو کہتے ہیں کہ ہم نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو ڈائریکشن دی اس پر عمل درآمد کروانا ہے، وہاں پر کافی ساری ایسی چیزیں ہیں جس میں ٹیکنیکل اور قانونی معاملات ہیں، جس پر گورنر ہاؤس بھی کہیں پر ویک فٹ پہ کھڑا دکھائی دیتا ہے، اور دوسری طرف جو ہے پرویز الہی صاحب اور جو دیگر جماعتیں ہیں حکومت کی وہ بھی جو ہے کسی طرف جو ہے وہ ویک پوزیشن پر کھڑی دکھائی دیتی ہے۔ تو کیا پھر آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ اگر مثال کے طور پہ ایک آرڈر ہو جاتا ہے ڈی نوٹیفائی تو پھر کیا کیفیت ہوگی پورے صوبے میں؟ تو اس آرڈر کی کیا اس کے نتیجے میں حکومت بالکل ختم ہو جائے گی، اس کی رٹ ختم ہو جائے گی، اس کا وجود ختم ہو جائے گا، وہ ختم ہو جائے گا تو پھر کس کا وجود آ جائے گا؟ یہ ساری چیزیں اور پھر اس کے نتیجے میں کیا صورتحال بنے گی؟ اس حوالے سے کیا حالات ہیں اس وقت لاہور میں اور بیوروکریسی میں اور پولیس میں اور تمام جو کہ سرکاری ہے اور غیر سرکاری حلقے ہیں؟ صاحب دو چیزیں ہیں، اگر دیکھا جائے جو گورنر کی جانب سے جن بنیادوں پر ڈی نوٹیفائی کرنے کا اعلان کیا گیا ہے وہ بنیادیں ہمیں دیکھا جائے تو وہ کسی نہ کسی جگہ کمزور دکھائی دیتی ہیں کہ 10 اراکین کاف لیگ کے ان کے اختلاف تھے۔ آج پرویز الہی صاحب نے 10 اراکین ساتھ بٹھا کر جو ہے ویڈیو بھی جاری کر دی کہ وہ ہمارے ساتھ ہیں۔ اسی طرح خیال کاسرو کے حوالے سے ذکر کیا جا رہا تھا کہ وہ عمران خان لائن تھے، لیکن عمران خان کا ویڈیو یا آڈیو پیغام اس حوالے سے کوئی نہیں آیا۔ اس طرح کی جو بنیادیں بنائی جا رہی ہیں وہ کسی جگہ پر کمزور ہیں۔ معاملہ یہ ہوگا اگر یہ گورنر وزیر اعلیٰ پنجاب کو ڈی نوٹیفائی کرتے ہیں تو کل یہ معاملہ جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ میں جا سکتا ہے اور اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے، وہاں سے یہ کالعدم بھی قرار ہو سکتا ہے یہ آرڈر۔ اور دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو وزیر اعلیٰ پنجاب قطعی طور پر ایوان وزیر اعلیٰ چھوڑنے کو تیار نہیں ہے، تو یہاں پر جو ہے پولیس بھی ان کی جو ہے مرضی کے آفیسر تعینات ہے، وہ الگ بات ہے۔ عمل درآمد نے جو ہے قائم مقام آئی جی وہ کس حد تک کروا سکتے ہیں؟ بظاہر تو یہ لگ رہا ہے کہ پھر ایک بہت ہی شاید بھیانک صورت پیدا ہو جائے گی، کیونکہ ایک اس کنفیوژن میں بیوروکریسی کو، پولیس کو، انتظامیہ کو وہ تقسیم ہو جائے گی کہ وہ حکم کس کا مانے اور کس کا نہ مانے، کیونکہ یہ اس صورتحال کے اندر جو ایک حاکمیت تو نہیں ہوگی صوبے کے اندر، اور پھر یہ کیفیت جو ہے یہ تو بڑی ایک بھیانک صورتحال اختیار کر سکتی ہے۔ بالکل خان صاحب بنتی جا رہی ہے۔ اگر دیکھا جائے تو رانا ثناء اللہ صاحب آج تو یہ چاہتے تھے کہ آج ہی گورنر راج لگایا جائے، لیکن مسلم لیگ نون کے جو دیگر افراد تھے اور خاص طور پہ جب آصف زرداری صاحب کو پتہ چلا تو انہوں نے اس کی سخت مخالفت کی۔ انہوں نے کہا ہمیں یہ فائنل سٹیج ہے، اگر ہم اس پہ جائیں گے۔ اسی طرح وفاقی وزارت قانون نے اس کی مخالفت کی، لیکن ابھی بھی بضد ہیں رانا ثناء اللہ کہ پنجاب میں گورنر راج لگا کر ہمیں اپنے طریقے سے پنجاب چلانے کے جو ہے وہ احکامات ملنے چاہیے، ہم اپنے طریقے سے وفاق کنٹرول کریں، ہم جو آئین ہے اس کے مطابق ہم فیڈرل سے سینٹ سے باقاعدہ منظوری لے لیں گے، اس کے بعد ہم اس معاملات کو چلائیں گے۔ لیکن اگر دیکھا جائے تو معاملات کافی زیادہ جو ہے وہ کنفیوژن کا شکار ہوتے دکھائی